यीशु मसीह के बुज़ुर्ग जलाली और बाबरकत नाम में मैं रेवरेंड डॉक्टर डैनियल खादिम आपकी खिदमत में आदाब पेश करता हूँ। आप सबको सलाम पेश करता हूँ। मेरा ईमान है कि आप सब खुदावंद में सलामत होंगे और खुदावंद में अफजूनी पा रहे होंगे। हम पैगामात का सिलसिला ईद पेंतिकोस्त के हवाले से आप तक पहुँचा रहे हैं और हमारा कवी ईमान है कि ये पैगामात आपके लिए, आपके ख़ानदान के लिए, आपकी खिदमत और कलीसिया के लिए बरकत का बाइस बन रहे होंगे। खुदावंद का शुक्र और उसकी तारीफ़ हो। अगर आपने पहले इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें, बेल के बटन को प्रेस करें, वीडियोस को लाइक करें और अपना फीडबैक स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर भी हमें भेजें ताकि हम इन प्रोग्राम्स को, पैगामात के सिलसिले को आपकी मुफीद आरा की रोशनी में बेहतर से बेहतर बनाकर खुदावंद को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। खुदावंद का शुक्र और उसकी तारीफ़ हो। आए हम पढ़ें पाक कलाम में से इफिसियों का ख़त, उसका 5 बाब 18 आयत। पाक कलाम में यूँ लिखा है, और शराब में मतवाले ना बनो, क्योंकि इससे बदचलनी वाक़या होती है, बल्कि रूह से मामूर होते जाओ। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो। आमीन। प्यारे खुदावन, हम दुआ करते हैं आज जब हम पाकरू की मामूरी के बारे में देखना चाहते हैं, जैसा कि तूने पाक कलाम में हुक्म दिया है, तलकीन दी है, नसीहत की है कि पाकरू से मामूर होते जाओ, ताकि हम इस पैगाम से पाक कलाम को अपनी ज़िंदगी में ले सकें, बरकत पा सकें। तमाम नाज़रीन को बरकत दे, यीशु मसीह के नाम में आमीन। पाक कलाम का जो मतन मैंने पढ़ा है, रूह से मामूर होते जाओ। सो आज हम गौर करेंगे पाकरू की 7वीं मामूरियाँ जो पाकरू के बपतिस्मे के बाद अमल में आती हैं। इससे पहले हमने बेगाना ज़ुबान में बोलने की नबूवत के बारे में गौर किया। बेगाना ज़ुबान का तारुफ ज़ेर गौर आया और तीसरा पैगाम पाकरू का बपतिस्मा और बेगाना ज़ुबान मरबूत हैं। फिर चौथा पैगाम पाकरू का बपतिस्मा और उसकी इलाही और इंसानी कैफियत क्या होती हैं। पांचवा पैगाम पाकरू के बपतिस्मा के लिए माहौल कितना अहम होता है। और छठा पैगाम हमने गौर किया था पाकरू के बपतिस्मा पाने के इक़दामात, स्टेप्स क्या हो सकते हैं। आज हम 7वां पैगाम ज़रा गौर लाने को हैं, पाकरू की 7वीं मामूरियाँ। 7वीं का मतलब है बाद में, जैसे सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम होता है। तो पाक कलाम का जो ये हुक्म है, इस पर हम गौर करते हुए सीख पाएंगे कि पाकरू का बपतिस्मा एक बार होता है, मामूरियाँ कई हो सकती हैं। बिल्कुल इसी तरह से जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने पतरस को कहा कि जो नहा चुका है यानी बपतिस्मा पा चुका है, उसे बार बार पानी के बपतिस्मे की ज़रूरत नहीं, उसे हाथ और पाँव धोने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे यहाँ बताया गया है कि हम पाकरू से मामूर होते जाएं, होते जाओ, तो ये एक जो सिलसिला यहाँ बताया गया है, यहाँ क्यों कहा गया है? क्योंकि खुदावंद जानता है कि हमें पाकरू से मामूर होते रहने की ज़रूरत पड़ती है और है। हम समझते हैं या नहीं समझते हैं, जानते हैं या नहीं जानते हैं, लेकिन खुदावंद जानते हैं। इसलिए पाक कलाम में ये हुक्म बता दिया गया है, कहा गया है और सिखाया गया है। पाकरू की मामूरी की क्यों बार बार ज़रूरत होती है? तो जैसे हम हर रोज़
खुराक कई बार खाते, 2 बार 3 बार खाते, कई बार पानी पीते, गर्मियों में ज़्यादा नहाते हैं, सर में तेल लगाते हैं, और फिर हम मामूर होते हैं तो बाज़ खुदावंद के खादिम कहते हैं कि हम खर्च होते हैं। जैसे हम खाना खाते हैं तो हम खाने को खर्च करते हैं, उसकी क़ुव्वत को सर्फ करते हैं। इसलिए खुदावंद ने कहा कि पाक रूह से मामूर होते जाओ। और ज़बूर 92 की 10 आयत में भी ज़बूर नवीस ने लिखा है कि मुझ पर ताज़ा तेल मला गया है। तो हमें मुसलसल पाक रूह की मामूरी की ज़रूरत रहती है। अब मैं पाक कलाम के हवालों से चंद नमूनों का जिक्र करते हुए आपको उभारना चाहता हूँ कि हमें मुसलसल पाक रूह का बपतिस्मा पाने के बाद भी पाक रूह की मामूरियाँ चाहिए। इसीलिए पाक कलाम में ये हमने पढ़ा है इफिसियों 5:18 में। पहला नमूना खुदावंद यीशु मसीह का। खुदावंद यीशु मसीह को दरियाए यरदन पर पाक रूह का बपतिस्मा मिला, पानी का बपतिस्मा पाने के बाद। उसके बाद लूका 4:14 में हम पढ़ते हैं कि खुदावंद बियाबान में पाक रूह से कवी मामूरी से मामूर हो गए, और लिखा है कि वो मामूर कुव्वत से भरा हुआ लौटा और उन्होंने खिदमत का आगाज़ किया। फिर लूका 10:21 में भी लिखा है कि खुदावंद दोबारा पाक रूह से मामूर हुए। तो ये तो 2 वाक़या हमें पाक कलाम में मिलते हैं, इसके अलावा भी होंगे, क्योंकि खुदावंद पाक रूह से मामूर होते रहे। इसी तरह से मुझे और आपको भी मुसलसल पाक रूह की मामूरी की ज़रूरत है। ये कलाम की आयत मेरे लिए है और आपके लिए है। दूसरा एक और नमूना पतरस और यूहन्ना रसूल का, जिन्हें अमाल 2 बाब 1-4 आयत में 120 लोगों की जमात में वो शामिल, उन्हें पाक रूह का बपतिस्मा मिला। अमाल 4 बाब उसकी 8 और 31 आयत में उनकी दोबारा पाक रूह से मामूरी का जिक्र हमें मिलता है, जो हमारे लिए काबिल तकलीद नमूना है। नंबर 3, स्तिफनस की मामूरी या नमूना। हम जानते हैं कि अमाल 6 बाब में उनकी मामूरी का जिक्र है कि उन लोगों का चुनाव किया गया जो पाक रूह से मामूर थे और पाक रूह से भरे हुए थे। लगता है कि 120 लोगों की जमात में ये लोग मौजूद होंगे जिन्हें वहाँ पर ये तजर्बा हुआ। लेकिन संसार करने से पहले लिखा है स्तिफनस के हवाले से अमाल 7:55 में कि उसने रूह से मामूर होकर कहा कि ऐ यीशु मुझे कबूल कर, मेरी रूह को कबूल कर और ये गुनाह इनके ज़िम्मा ना लगा। चौथा नमूना शागिर्दों की मामूरी का नमूना हमें मिलता है। अमाल 2 बाब की 1-4 आयत में इसका जिक्र है कि तमाम के तमाम शागिर्द जो थे वो ईद पेंतिकोस्त के दिन 120 लोगों की जमात में शामिल, उन्हें पाक रूह का बपतिस्मा मिला। अगेन दोबारा अमाल 13:52 में लिखा है कि वो फिर से मामूर होते गए। तो कैसा ज़बरदस्त नमूना है। अगर शागिर्दों को खुदावंद को इसकी ज़रूरत थी तो मुझे भी और आपको भी मतवातर मामूर होने की ज़रूरत है। नंबर 5, फिलिप्पस का नमूना। इसका भी जिक्र अमाल 6 बाब की 3 से 5 आयत में मिलता है और जिन लोगों का चुनाव किया गया उनके बारे में था कि जो रूह कुद्स से मामूर हों, भरे हुए हों। मज़ीद हमें अमाल 8 बाब की 29 से 39 आयत में
ان کی بشارتی خدمت کا ذکر ملتا ہے، جہاں لنگڑے چل رہے ہیں، مفلوج چل رہے ہیں، تو پاک روح کی قدرت سے، معموری سے وہ اس خدمت کو سر انجام دے رہے تھے۔ چھٹا نمونہ پولس رسول کا، پولس رسول کو اعمال 9:17 میں پاک روح کا بپتسمہ ملا تبدیلی کے بعد، اور اس کے بعد اعمال 13:9 میں دوبارہ ان کا ذکر آتا ہے کہ وہ روح سے معمور ہوتے گئے۔ تو اسی طرح سے ہر ایماندار اور ہر خادم کو مسلسل پاک روح کے بپتسمے کے بعد روح سے معمور ہوتے رہنے کی ضرورت ہے۔ جو حوالہ ہم نے پڑھا ہے، بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ، یہ ایک جاری فعل ہے، جاری عمل ہے، جو کلیسیا کی زندگی میں اور ایماندار کی زندگی میں اور ہر خادم کی زندگی میں یہ سلسلہ جاری و ساری رہنا چاہیے۔ ہماری بھوک اور پیاس ہونی چاہیے۔ ایک اور آخری نمونہ افسس کے ایماندار، ان کا نمونہ بھی ہمیں ملتا ہے۔ اعمال 19 باب کی 1-6 آیت میں پولس رسول جب ان لوگوں کے پاس گئے، اور یہ واقعہ عید پینتیکوست کے تقریباً 24 سال بعد عمل میں آیا تھا، اور پولس رسول نے ان کے ساتھ مل کر دعا کی، ان پر ہاتھ رکھے، اور وہ پاک روح سے معمور ہو گئے، پاک روح کا بپتسمہ انہیں ملا، اور وہ سب غیر زبانیں بولنے لگے۔ اب یہ افسس کے مقدسین پہلے ہی پاک روح کا بپتسمہ پا چکے ہیں، اور یہ خط افسس کی کلیسیا ہی کو لکھا گیا ہے۔ افسس کے اس خط میں آپ کو کوئی بھی نئی بات ملے گی جس کی نشاندہی پالوس نے کی ہو، کسی خامی کی، کسی غلطی کی اس کلیسیا میں۔ تو بھی پولس رسول نے یہ خط ان کو لکھا اور انہیں بتایا کہ انہیں پاک روح سے معمور ہوتے رہنے کی ضرورت ہے۔ ہالےلویا۔ سو مقدسین جب پاک روح سے معمور ہوتے رہتے ہیں تو وہ عام حالت میں بھی ٹھنڈے بھی ہو جاتے ہیں، ٹھنڈے پڑ سکتے ہیں، نیم گرم ہو جاتے ہیں، نیم سرد ہو جاتے ہیں۔ اس لیے خداوند نے ہمیں یہ تعلیم دی، اور یہ جو آیت، یہ جو بیان اور یہ جو تعلیم ہے، یہ صرف پینٹیکاسٹل لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ صرف کیرسمیٹک لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ ہر ایماندار کے لیے ہے، ہر عالمگیر کلیسیا کے فرد کے لیے ہے، یہ پاکستانی کلیسیا کے لیے ہے، یہ آپ کی کلیسیا جس کی آپ گلہبانی کرتے ہیں یا جس کی میں گلہبانی کرتا ہوں، اس کلیسیا اور اس کے ہر فرد کو، ہر خادم کو، ہر خادمہ کو مسلسل پاک روح سے معمور ہوتے رہنے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ روحانی جوش سے بھرے رہیں۔ اگر شاگردوں کو اس کی ضرورت تھی، اگر خداوند کو اس کی ضرورت تھی، اگر پولس رسول کو اس کی ضرورت تھی، اگر افسس کے مقدسوں کو اس کی ضرورت تھی، تو پھر مجھے بھی ضرورت ہے، اور آپ کو بھی ضرورت ہے۔ آپ کے خاندان کو، آپ کی کلیسیا کو، آپ کی منسٹری کی تمام قیادت کو، لیڈرشپ کو پاک روح سے مسلسل معمور ہوتے رہنے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر میں ایک اور بات کا اضافہ کرنا چاہتا ہوں جو پاک روح میرے دل میں ڈالتا ہے، وہ یہ ہے کہ یہ کام عام طور پر عید پینتیکوست کے دنوں میں، ہفتوں میں یا اتوار کے دن عمل میں لایا جاتا ہے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ کلام کا حصہ عید پینتیکوست کے تاریخی
وقت میں ہی کرنے کا نہیں ہے، یہ کلام ہر دن، ہر ہفتے، ہر مہینے اور ہر سال کے لیے ہے کہ ہم جب بھی چاہیں ہم تڑپ محسوس کرتے ہیں، خالی پن محسوس کرتے ہیں، روکھا پن محسوس کرتے ہیں، اپنے اندر ڈرائنس فیل کرتے ہیں، تو ہمیں ٹھہر جانے کی ضرورت ہے شخصی طور پر، اور پاک روح سے بھرے ہوئے ایمانداروں کے ساتھ مل کر دعا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ پاک روح کا نزول ہو، قدرت ہو، اور ہم دوبارہ سے پاک روح سے معمور ہوتے جائیں، اور یہ پاک کلام کا حصہ ہماری زندگی میں عمل میں آئے، پورا ہو کہ روح سے معمور ہوتے جاؤ، جیسا کہ رومیوں کے خط میں لکھا ہوا ہے کہ روحانی جوش سے بھرے رہو۔ تو دوبارہ معموری سے ہم دوبارہ آن فائر آ جاتے ہیں، ہم دوبارہ ریچارج ہو جاتے ہیں، ہم دوبارہ سے پرجوش ہو جاتے ہیں، ہمارا ٹھنڈا پن ختم ہو جاتا ہے، ہم دوبارہ سے تازہ دم اور دوبارہ سے قوت سے معمور اور دوبارہ سے قوی اور متحرک ہو کر خداوند کے کام اور اس کی خدمت کو آگے بڑھانے والے بن جاتے ہیں۔ اس سے ہم خداوند کے ساتھ چلنے میں دوبارہ سے بحال، دوبارہ سے حوصلہ مند، دوبارہ سے ہم متحرک ہو جاتے ہیں، اور خدمت میں بھی ہم اور آگے بڑھتے ہیں، ہم ماند نہیں پڑتے ہیں، ہم تھکتے نہیں ہیں، جیسے کہ لکھا ہے کہ خداوند کا انتظار کرنے والے اثر نو قوت پاتے ہیں، اور یہ قوت پاک روح کی معموری کی قوت ہے جو دوبارہ سے ہمیں ریچارج کرتی، دوبارہ سے ہمیں معمور کرتی، دوبارہ سے ہمیں تیار کرتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم مل کر ایک دعا کریں تاکہ خداوند پاک روح سے ہمیں معمور کرے، تاکہ پاک کلام کی یہ آیت، یہ تعلیم ہماری زندگی میں آج اور ہمیشہ جاری رہے۔ آئے ہم دعا کریں۔ پیارے خداوند، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں، تیرے نام کو ہم عزت اور جلال دیتے ہیں، کیونکہ تیرا کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور ہماری راہ کے لیے روشنی ہے، اور خداوند پاک روح سے معمور ہوتے رہنے کی تعلیم اور حکم تیری طرف سے ہے۔ اے خداوند، تو مجھے اور تمام سننے والے ناظرین کو اپنے پاک روح سے اور دوبارہ معمور کر، تاکہ ہمارا ٹھنڈا پن، ہماری سرد مہری جاتی چلی جائے، اور ہم دوبارہ سے ریچارج ہو جائیں، دوبارہ سے وارم اپ ہو جائیں، دوبارہ سے ہم تیرے کام کو گواہی دینے کو، کلام پڑھنے کو، دعا کرنے کو، گواہی دینے کو خداوند تندی کے ساتھ، دل جمعی کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ، جوش و خروش کے ساتھ سر انجام دے سکیں۔ ہم کلیسیا میں جو خدمت ہمیں ملی ہے، دوبارہ سے جوش و خروش کے ساتھ، بڑے جذبے کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ، باطنی تحریک کے ساتھ اسے سر انجام دے سکیں۔ تمام ناظرین کو پاک روح سے خداوند دوبارہ معمور کر دے، بھر دے، تاکہ یہ جام چھلکیں، تاکہ یہ جام لبالب بھر جائیں اور تیرے جلال اور گواہی کا باعث بن سکیں۔ یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔